अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं वकार अहमद और आप देख रहे हैं निकले तेरी तलाश में। निकले तेरी तलाश में जो गुफ्तगू का सिलसिला है वो चित्राल दास्तान पर हो रहा है। तार साहब की बहुत ही कमाल किताब जो कि 80 की दहाई के आखिर में लिखी गई और बहुत ही खूबसूरत सफ़रनामा है जो कि गिलगित से स्टार्ट होता है और गिज़र वैली, यासीन और फंडर और शंदूर से होता हुआ मस्तूज, बूनी से होता हुआ चित्राल और फिर बहुत ही मुफस्सल ज़िक्र जो है इसमें कलाश का है। बहुत ही कमाल जो हमारी गुफ्तगू है उसका सिलसिला जारी है। गुज़श्ता एक साथ में बहुत अहम मौज़ूआत पर हमारी तार सबसे गुफ्तगू हुई है और इसी चित्राल दास्तान पर जो गुफ्तगू है उसका सिलसिला बढ़ाते हैं। तार साहब, आपने एक बहुत ही खूबसूरत जुमला लिखा है इस चित्राल दास्तान में और वो ये है कि वादी शिगर के किसी रेस्ट हाउस में अगर कोई चौकीदार किसी गोरे को थोड़ा सा आटा घोल के उसमें खुबानियाँ शामिल कर दे तो इस मलगूबे को वो फ्रूट कस्टर्ड के तौर पे पेश कर देता है, तो गोरा लोग फ़ौरन उसे हलक से उतारते हुए कहते हैं कि स्ट्रेंज कस्टर्ड। तो मतलब दरअसल गोरा लोग से मुराद, आपने कहा है कि दरअसल गोरा लोग से मुराद एक अनजान, हैरत ज़दा, एहतियात पसंद और मकामी आबादी का दिल न दुखाने वाला सयाह है। तो अब इस पर बताइए कि ये जो सयाहत का रवैया है, ये जो रवैया है ये कितना लाजिम है सयाहत के लिए। अगर आप सयाह हैं तो ये जो चीज़ है ये किस कदर ज़रूरी है कि मकामी आबादी का दिल भी ना दुखाया जाए और एक नया एक्सपीरियंस भी किया जाए और ये जो स्ट्रेंज कस्टर्ड कह दिया जाए। मतलब ये कि ये जो रवैया है ये सयाहत के हवाले से हमारे अंदर होना चाहिए और किस कदर होना चाहिए और क्यों ज़रूरी है? जी बिल्कुल, क्योंकि मुझे अब तक याद है कि हम अब्बासी थे, वहाँ पे स्कर्दू में उन्होंने दावत की, तो मेरे साथ एक दो दोस्त थे, वो मतीउर रहमानी थे, ठीक, और वो अपना प्रोफेसर थे जेलम के। तो उन्होंने दावत की और बड़े खूबसूरत घर था उनका, पुरानी तर्ज का, और वहाँ से किला दिखाई दे रहा। तो वो हमारे लिए अखरोट का सूप लेके आए, ठीक है, वो उनका टिपिकल था। अच्छा, अब उसमें हमारे हवाले से शायद उसमें नमक ज़्यादा था, ठीक, और इसकी तौजीह होती है कि उन इलाकों में नमक की कमी होती है। यानी स्टोर वाले बताते हैं कि हमारे बड़े जो थे नीचे जाते थे वैली में और बड़ा वो एक नमक का वो एक टुकड़ा लेके 10 दिन चलते आते थे। नमक वाज सो प्रेशियस, चुनांचे उनके अंदर नमक की कमी भी होती है। आपको पता है उनके वो यहाँ पे वो सारा सिलसिला हो जाता है, वो नमक की कमी होती है, ठीक है, तो ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं। तो वो हमारे साथी ने उसको यूँ किया और गौर करके तो बाहर चले गए और कहने लगे, उन्होंने तो बड़ा शोर मचाया कि थी आपको ये आप कहते हैं कि नेशनल है हमारा, ये तो बड़ा। तो मैंने बहुत बड़ी तारीफ़ की और बाद में मैंने उनको डांटा, कह लगे नहीं नमक ज़्यादा था। मैंने कहा ये बात नहीं होती, वो हमारे मेज़बान हैं, उनका दिल दुखा होगा ना। आपके घर में कोई अगर आए और आपकी कोई पसंदीदा चीज़ हो और उसमें एकदम वो कहे कि जी ये तो आपने मिर्चें क्या डाली हैं, क्या हम मिर्चें ज़्यादा खाते हैं, ये तो जहर है। तो अगर जब आप एक अजनबी माहौल में जाते हैं किसी भी जगह, तो वो जो भी लोकल खुराक होती है उसको जब आप ट्राई करते हैं तो वो डेफिनेटली जो आपका सेट जायका है उससे जुदा होगी। बिल्कुल। तो आप उससे मुफाहमत बेशक ना करें, लेकिन ये ना कहें कि जी ये तो बद जायका है, इसमें तो ये है और वो है। उसमें ज़ाहिर है कि वो ये एक चीज़ ऐसी होती कि वो आपको दूर कर देगी मुकामी लोगों से। तार साहब, आपने एक जुमला लिखा है कि ऐसे नौजवान जो इन वादियों की सहर अंगेज़ी में जहर घोलते हैं। अच्छा, ये जुमला जो है ये कैलाश के हवाले से फिर ज़्यादा अहम हो जाता है, गो कि ये नौजवान हर जगह उसकी सहर अंगेज़ियों में जहर घोलते हैं, लेकिन कैलाश वादी जो है वहाँ पे इस हवाले से हसासियत फिर और ज़्यादा हो जाती है क्योंकि वो बिल्कुल एक डिफरेंट कल्चर है और फिर वहाँ पे जब आप जहर घोलते हैं तो वो मकामी आबादियों का दिल दुखता भी है और बहुत अफसोसनाक है। आपने मज़ीद लिखा है कि ये शोखे तमीज़ से आरी और अपने तई दिल फेंक। अच्छा, होगा कुछ भी नहीं हमारे ये आपके कहने से, आप एक ज़माना हो गया इन चीज़ों पे लिख रहे हैं, लेकिन उसके बावजूद मेरा ख़्याल है कि ये एक अच्छा मौका है अगर आप थोड़ा सा इस पर थोड़ा सा इज़हार ख्याल कर दें कि किस तरीके से हम क्या करें कि जो हमारा नौजवान है जो कि हम बहुत सारी टूरिस्ट डेस्टिनेशंस पे देखते हैं गुल गपाड़ा करते हुए, इसके अंदर वो चीज़ आ जाए कि कैसे एहतराम करना है मकामी आबादियों का, उनके कल्चर का, उनके सकाफत का, उस लैंडस्केप का, उस पूरे मज़ाहिर फ़ितरत का।
یہ چیز کیسے آئے گی؟ کلاش کے بارے میں بہت سارے جو ہے نا ایک کہانیاں ہیں جی، اور جو فینٹسی پہ مبنی کہ بہت آسانی ہوتی ہے وہاں اس چیز کی، یہ ہے وہ ہے، کیونکہ وہ خواتین جو ہیں وہ بہت ڈائریکٹ ہیں، وہ بات کر سکتی ہیں، آنکھ میں آنکھ ڈال کے مسکرا بھی سکتی ہیں. تو ہمارے ہاں جو لوگ بیشتر ہوتے ہیں فرسٹریٹڈ اور بیسیکلی وہ سمجھتے نہیں ہیں کسی کلچر کو، تو وہ وہاں جا کے کچھ ایسی حرکتیں کرتے ہیں جن سے ہمیں شرمندگی ہوتی. ایسا ہوتا نہیں ہے، کلچر وہ ڈیفرنٹ ہے. آپ ان کے دیکھیں کہ ڈیمانڈس کیا ہیں. اگر وہ کہتی ہیں کہ جب ہم اپنی مرضی سے شادی کرتی ہیں اور وہ کرتی ہیں. اور میں نے شاید اس میں بھی تذکرہ کیا کہ میں نے دیکھا کہ بھئی وہ دو نوجوانوں نے تصویریں لینے کی کوشش کی یا جو بھی تھا، تو کلاش لڑکی آئی، اس نے پتھر مارنے شروع کر دیا. وہ ان کو ہلاک کر سکتی تھی. دے آر ویری سارٹ آف سینسٹیو اباؤٹ دیز تھنگس. تو کوئی بھی کلچر ہو، اگر وہ آپ کے کلچر سے مطابقت نہ رکھتا ہو تو آپ کو کوئی حق نہیں ہے اس کے بارے میں فیصلہ دینے کا. این ممکن ہے کہ وہ بہتر کلچر ہے آپ سے اور آپ کا اچھا نہیں ہے، تو مطلب ہے کہ ڈاکٹر صاحب جس طرح فیری میڈوز کے حوالے سے آپ عموماً کہتے ہیں کہ آپ ایک احساسی جرم کا شکار ہوتے ہیں کہ آپ نے ایک ایسے وقت میں فیری میڈوز کے حوالے سے بات کی جب پاکستان میں فیری میڈوز کے حوالے سے بہت کم شاید واقفیت ہوگی، اور اس کے بعد فیری میڈوز کا جو حشر ہوا، تو گو کہ آپ رسپانسبل تو نہیں ہیں، لیکن پھر بھی بہرحال آپ یہ سمجھتے ہیں کہ فیری میڈوز کو اس حال میں پہنچانے کے حوالے سے شاید اس کو ایکسپوز کرنا جو ہے وہ کوئی مناسب حرکت نہیں تھی یا مناسب بات نہیں تھی. اچھا، میرا سوال یہ ہے کہ جو کلاش کے حوالے سے جو آپ نے ڈرامہ لکھا تھا، وہ جو ڈرامہ تھا اس نے بھی بہت ساری غلط فہمیاں پیدا کی ہوں گی. تو آپ یہ سمجھتے ہیں کہ کلاش ڈرامہ جو تھا، یعنی آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کلاش ڈرامہ کس حد تک ہم اس کو بھی رسپانسبل ٹھہرا سکتے ہیں، اس کو بھی ذمہ دار ٹھہرا سکتے ہیں؟ کلاش کے حوالے سے جو ہمارے بہت سارے نوجوان ہیں ان کے ذہن میں جو غلط فہمیاں پیدا ہوئی ہیں کلاش کے حوالے سے اور وہاں کی لڑکیوں کے حوالے سے. اچھا، کلاش ڈرامہ جو تھا، میں وہاں پہ 1 مہینہ رہا. اس میں بلکہ یہ غلط فہمیاں دور کرنے کی کوشش کی گئی. ٹھیک ہے. اور بہت ساری ایسی چیزیں تھیں جو پروڈیوسر نے مجھ سے کہا کہ یہ تو کوئی انسٹرکشنز آپ دے رہے ہیں. تو میں نے کہا جی یہ بہت ضروری ہے کہ اگر لوگ اس کو ڈرامے کو دیکھیں گے اور بعد میں وہ سمجھیں گے کہ جناب ان کا اخلاق اس معیار کا نہیں ہے جس کا ہمارا ہے، جی، تو یہ میری رسپانسبلٹی ہوگا. چنانچہ میں نے حتی الوسع کوشش کی کہ کلاش جو ہے وہ خواتین اتنی ہی اچھی یا کہہ لیں کہ بھئی باکردار ہیں جتنی عام پاکستان کے کسی بھی حصے کی ہوتی. جی ٹھیک. لیکن چونکہ جیسا کہ میں نے عرض کیا کہ وہ آپ کے آنکھ میں آنکھ ڈال کے بات کر سکتی ہیں، اور وہ تو حنزہ والی بھی کرتی ہیں. جی بالکل. دیکھیں نا، جن عورتوں میں ڈر نہیں ہوگا مرد کا، دیٹ مینز کہ وہ معاشرہ جو ہے وہ پروٹیکٹ کرتا اس عورت کو، وہ عورت کو مالش نہیں ہونے دیتا. ناظرین، یہ تھی گفتگو چترال داستان پر طاہر صاحب کے ساتھ. اور چترال داستان جب آپ پڑھتے ہیں تو بہت سارے ایسے سوالات ہیں جو آپ کے ذہن میں آتے ہیں. 80 کی دہائی کے آخر میں جو سفر کیا گیا تو اس وقت کا چترال اور اس وقت کا جو غزر ویلی ہے یہ کیسی تھی، اور اسپیشلی ان کے ادب، ان کا ثقافت، اور اس کے حوالے سے آپ کو ایک خاص قسم کا ایک پیٹرن بھی ملتا ہے جو کہ ابھی آپ آج کے تناظر میں دیکھتے ہیں تو آپ دیکھتے ہیں کہ وہ ترقی کا جو سفر ہے ان کے ادب میں وہ کس طرح جاری ہے. اور اس کے علاوہ بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جن سے پردہ اٹھتا ہے. بہت ہی خوبصورت یہ کتاب ہے، یہ ضرور پڑھیے گا چترال داستان پر. چترال داستان کے حوالے سے بہت سارے اور بھی سوالات ہیں جو ہم نے طاہر صاحب سے کرنے ہیں. سلسلہ جاری ہے. اگلے سوموار کو ملاقات ہوگی. دیکھتے رہیے نکلے تیری تلاش میں.